इस एपिसोड के आगाज में आप देखेंगे मलहन खातून कहती हैं हमला करो सिपाहियों, लेकिन इसी दौरान उस्मान कहता है रुक जाओ मलहन। ये सुनते ही तमाम सिपाही रुक जाते हैं। उस्मान कहता है हमें जेब नहीं देता कि एक तुर्क दूसरे तुर्क के खिलाफ तलवार उठाए, और मैं ये बिल्कुल पसंद नहीं करूंगा कि मेरी वजह से तुर्क खून बहाया जाए। फिर उस्मान कमांडर से कहता है कि अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं अपनी ज़ौजा से बात करना चाहता हूँ। जिसके बाद एक सल्जुकी सिपाही उस्मान को घोड़े से उतारता है। एक जानिब आने के बाद मलहन कहती है मत जाओ उस्मान, हम नहीं जानते कि सुल्तान क्या करने वाले हैं, मैं आपको इस तरह नहीं जाने दे सकती। उस्मान कहता है मलहन हमारी तादाद बहुत कम है, हमें जाना ही होगा वरना हमारे बहुत सारे सिपाही मारे जाएंगे और मैं ऐसा कभी होने नहीं दूंगा। मलहन कहती है मुझे डर है कि सुल्तान कहीं वजीर की बातों में ना आ जाए, अगर उन्होंने वजीर पर भरोसा कर लिया तो फिर क्या होगा। उस्मान कहता है फिक्र नहीं करो, अगर अल्लाह ने चाहा तो मैं कोनिया से सही सलामत वापस आऊँगा। वापस आने के बाद जिन्होंने मेरे साथ ये किया एक एक करके सबसे हिसाब लूँगा। मलहन खातून कहती हैं इंशाल्लाह, लेकिन गुंदूज साहब उन्होंने सरदारों का जिरगा बुलाया है, इसके बारे में हमें क्या करना होगा। उस्मान कहता है उस गुंदूज सरदार को अर्तुल गाजी की निश्चित पर बैठने का हिसाब देना होगा, तुम कुछ भी करके इस जिरगे को बिठाने से रोको। यहाँ आयगुल जरकोताय से कह रही थी इन लोगों ने तुम्हारा क्या हाल कर दिया है जरकोताय। जरकोताय कहता है मुझे माफ़ कर देना, हो सकता है मैं वापस न लौट आऊँ। आयगुल कहती है ऐसा नहीं कहो जरकोताय, उस्मान साहिब और आप लोग इंशाल्लाह सही सलामत वापस आएंगे, मैं तुम्हारा इंतज़ार करूंगी जरकोताय। इसी दौरान सल्जुकी कमांडर कहता है उस्मान साहब चले, हमारे पास वक्त बहुत कम है। ये सुनकर उस्मान दोबारा घोड़े पर सवार हो जाता है, जिसके बाद वो वहाँ से रवाना हो जाते हैं। बोरान भी झाड़ियों में छुपकर ये सब कुछ देख रहा था। यहाँ निकोला आर्गोस के पास आ जाता है। उसे जख्मी हालत में देखकर निकोला कहता है क्या कुछ हुआ है यहाँ पर, क्या तुर्कुत। ये सुनकर आर्गोस कहता है उसने एनागोल के रास्ते में हमारे लिए जाल बिछाया, हमारे कुछ सिपाही मारे गए हैं और वो मारी को ले गए हैं। ये सुनकर निकोला बहुत गुस्से में आ जाता है और आर्गोस की गर्दन पर तलवार रखते हुए कहता है वो मेरे सिपाहियों को मारकर मारी को अपने साथ ले गए, लेकिन तुम क्यों जिंदा हो। इसके बाद वो आर्गोस की गर्दन से तलवार हटाते हुए कहता है वो मारी को ले गए हैं, अब हमें अंदाज़ा है कि वो अगला कदम क्या उठाएंगे। कोसेस वो कहाँ है, वो कुस्तुनतुनिया के रास्ते पर है। यहाँ रुगतुस चरवाहे के खेमे में मौजूद था और अपने कमांडरों से कह रहा था मैं तुम लोगों का शुक्रगुजार हूँ कि तुम लोगों ने पैसे की खातिर मुझे अकेला नहीं छोड़ा, जिसने भी मेरे साथ गद्दारी की है हम उससे हिसाब लेंगे। फिर रुगतुस कहता है कि आप लोग किले वापस चले जाएं और ऐसा जाहिर करें कि आपको कुछ मालूम नहीं, मैं कुस्तुनतुनिया जाऊँगा और अच्छी खबर के साथ वापस आऊँगा। इसके बाद रात का वक्त हो जाता है। सल्जुकी सिपाही और उस्मान के सिपाही एक गार में मौजूद थे और सब लोग मिलकर रात का खाना खा रहे थे। इसके बाद उस्मान चाउश से कहता है क्या आप लोग वाकई हमें वहाँ पर ले जाना चाहते हैं, क्या वहाँ पर सब कुछ ठीक चल रहा है। चाउश कहता है हम वहाँ की सूरत हाल के बारे में कुछ भी नहीं जानते उस्मान साहब, एक ऐसे सूरज की मानंद है जो गुरूब होने वाला है। उस्मान कहता है तो फिर हम वहाँ पर क्यों जा रहे हैं। चाउश कहता है हमें सुल्तान मसूद पर भरोसा है, लेकिन वो वजीर किसी सांप की मानंद है जो हर जगह अपना जहर फैलाता है। उस्मान कहता है और जो सांप का अंजाम होता है ये हम सब बेहतर जानते हैं। यहाँ गुंदुज काई कबीले में कह रहा था मैंने वजीर आलिम शाह से वादा किया है हम कल जिरगा मुनक्किद करेंगे। इसी दौरान मलहन खातून और बाला खातून वहाँ पर आ जाती हैं। उन्हें देखकर गुंदुज कहता है आप लोग यहाँ पर क्या कर रहे हैं ख़वातीन। ये सुनकर बाला खातून कहती हैं असल में आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं गुंदुज साहब, हम लोग काई कबीले के सरदार और निशिस्त के सही हकदार उस्मान की तरफ से खबर लाए हैं। ये सुनकर गुंदुज कहता है उस्मान को गिरफ्तार कर लिया गया है बाला खातून, ये आप क्या कह रही हैं। ये सुनकर बाला खातून कहती हैं गुंदुज साहब कोनिया के रास्ते पर हमारी उस्मान से मुलाकात हुई, उन्होंने कहा है कि चाहे कुछ भी हो जाए मैं काई कबीले वापस आऊँगा और उस निशिस्त पर बैठूंगा जो मुझे अर्तुल गाजी से मिली है। अगर वापस आने पर मैंने किसी और को देखा तो उसका सर अपने हाथों से कलम करूँगा। ये सुनकर वहाँ पर मौजूद सारे सरदार कहने लगते हैं उस्मान सरदार वापस आएंगे। ये सुनकर गुंदुज कहता है ये वजीर का हुक्म है, जिरगा ज़रूर होगा। मलहन खातून कहती हैं सरदार उस्मान का हुक्म है कि जिरगा नहीं होगा। बाला खातून कहती हैं अगर हमारे सरदार यहाँ पर नहीं हैं हम तो हैं, हम ऐसा हरगिज़ नहीं होने देंगे। गुंदुज कहता है ये रियासत की तरफ से हुक्म है, सबको इसकी अताअत करनी होगी, अगर कोई ताकत रखता है तो मुझे रोक कर दिखाए। यहाँ ग्यातू का खास आदमी ग्यातू से कह रहा था सल्जुकी सिपाही और उस्मान एक गार में मौजूद हैं, हम लोग जाकर उसका काम तमाम कर सकते हैं। ग्यातू कहता है कितने सिपाही गार की हिफाजत कर रहे हैं। वो शख्स कहता है बहुत हैं। ग्यातू कहता है गार दिफा करने के लिए भी बेहतर है और मुकाबला करने के लिए भी मुनासिब है, हमें सुबह तक का इंतज़ार करना होगा ताकि वो बाहर निकल आए, हम उन पर रास्ते में हमला करेंगे। फिर ग्यातू कहता है कि उस्मान मुझे आलिम शाह की ज़रूरत है
اور عالم شاہ کو تمہاری موت کی ضرورت ہے۔ ارغون خان مارا جائے گا، سلطان مسعود مارا جائے گا اور تم بھی عثمان مارے جاؤ گے، جس کے بعد اس پوری سرحد کا مالک میں بن جاؤں گا۔ جس کے بعد دکھایا جاتا ہے کہ سلطان مسعود عالم شاہ پر غصہ کر رہے تھے، لیکن اسی دوران عالم شاہ سلطان مسعود کے پیٹ میں خنجر گھونپ دیتا ہے۔ یہ دیکھتے ہی عثمان عالم شاہ کو پکڑ لیتا ہے، لیکن اسی دوران عثمان پر بھی کوئی پیچھے سے حملہ کر دیتا ہے۔ جب عثمان پلٹ کر دیکھتا ہے تو یہ گندوز تھا۔ یہ دیکھ کر عثمان حیران رہ جاتا ہے۔ پھر گندوز وہی خنجر عثمان کے پیٹ میں گھونپ دیتا ہے، جس کے بعد عثمان بھی زمین پر گر جاتا ہے۔ اسی دوران عثمان کی آنکھ کھل جاتی ہے۔ ناظرین، عثمان یہ خواب دیکھ رہا تھا۔ نیند سے جاگنے کے بعد عثمان کچھ سوچنے لگ جاتا ہے۔ اس کے بعد اگلا دن شروع ہو جاتا ہے۔ بازنطینی سپاہی کوسیس کو قید کر کے لے جا رہے تھے۔ اسی دوران ان کے راستے میں ترگت اپنے سپاہیوں کے ساتھ پہنچ جاتا ہے، جس کے بعد ترگت کے سپاہی بازنطینی سپاہیوں کو چاروں اطراف سے گھیر لیتے ہیں۔ یہ دیکھ کر کوسیس بہت خوش ہو جاتا ہے۔ ترگت کہتا ہے، کوسیس، تم اپنی بہن کا انتقام لیے بغیر کہاں جا رہے ہو؟ پھر ترگت بازنطینی سپاہیوں کے قریب آ کر کہتا ہے، کوئی بھی اپنی تلوار نہ اٹھائے، ایسا نہ ہو کہ تمہاری بیویاں بیوہ ہو جائیں۔ یہ سن کر تمام بازنطینی سپاہی اپنی تلواریں نیچے زمین پر پھینک دیتے ہیں۔ پھر ترگت تالے کو توڑتا ہے اور کوسیس کو آزاد کرتا ہے، لیکن اسی دوران نکولا اپنے سپاہیوں کے ساتھ وہاں پر آ جاتا ہے۔ انہیں دیکھ کر نکولا کہتا ہے، یہ میں کس کے ساتھ دیکھ رہا ہوں؟ جیسا کہ ترگت صاحب نے کہا، کوئی بھی اپنی تلوار نہ اٹھائے ورنہ ہماری بیوہ ہو جائے گی، اور جس کا بھائی مر جائے اسے کیا کہا جاتا ہے؟ خیر، جو بھی کہا جاتا ہے یہ اہم نہیں۔ یہ کہہ کر وہ اپنے گھوڑے سے نیچے اتر جاتا ہے۔ یہاں سلجوقی سپاہی عثمان اور اس کے سپاہیوں کو لے کر جنگل سے جا رہے تھے۔ اسی دوران منگول سپاہی وہاں پر آ جاتے ہیں اور انہیں چاروں اطراف سے گھیر لیتے ہیں۔ یہ دیکھ کر عثمان بہت پریشان ہو جاتا ہے۔ اسی دوران گیہاتو بھی وہاں پر آ جاتا ہے۔ گیہاتو کہتا ہے، عثمان، ہمارا اور تمہارا دوبارہ سامنا ہو گیا، میں نے تمہیں ایک تحفہ دینا تھا۔ پھر وہ اپنے سپاہیوں سے کہتا ہے کہ لے آؤ۔ یہ سنتے ہی منگول سپاہی گوکتک کو وہاں پر لے آتے ہیں۔ یہ دیکھ کر عثمان بہت پریشان ہو جاتا ہے اور کہتا ہے، گوکتک۔ اس کے بعد گوکتک ایک خیال دیکھتا ہے جب وہ سلجوقی سپاہیوں سے بھاگ کر ایک جگہ چھپ گیا تھا، لیکن اسی دوران منگول سپاہی وہاں پر آ گئے تھے اور پیچھے سے اس پر حملہ کر کے اسے بے ہوش کر دیا تھا۔ اس خیال کے بعد گیہاتو کہتا ہے، کونگار یا گوکتک، یہ ایک منگول تھا، ہم نے اسے منگول بنا کر پروان چڑھایا تھا اور تم نے اسے ترک بنا دیا۔ یہ چیز تمہیں ایک اچھا لیڈر اور خطرناک دشمن بناتی ہے۔ تم مارے جاؤ گے عثمان، لیکن پہلے یہ غدار۔ یہ سن کر عثمان کہتا ہے، اگر تم نے اسے مار دیا تو میرے اور تمام ترکوں کے دل میں لگی انتقام کی آگ تمہیں جلا کر راکھ کر دے گی۔ یہ سن کر گوکتو کہتا ہے، سردار، موت تو فانی ہے، لیکن مجھے اس بات کی تسلی ہے کہ میں حق کے راستے پر چلتے ہوئے اپنے بھائیوں کے ساتھ اپنے سردار کے سامنے جان دوں گا۔ ایسی موت میرے لیے شرف کی بات ہے۔ یہ سنتے ہی منگول سپاہی گوکتک کو گھٹنوں کے بل بٹھا دیتے ہیں۔ یہ دیکھتے ہی عثمان اور اس کے سپاہی بے قابو ہو جاتے ہیں اور گوکتک کو بچانے کے لیے وہاں سے دوڑتے ہیں، لیکن سلجوقی سپاہی کسی طرح سے انہیں پکڑ لیتے ہیں اور انہیں قابو کر لیتے ہیں۔ پھر گوکتک کلمہ شہادت پڑھتا ہے۔ اسی دوران گیہاتو پیچھے سے آتا ہے اور گوکتک کے سینے میں تلوار گھونپ دیتا ہے۔ یہ دیکھ کر عثمان اور اس کے سپاہی بہت پریشان ہو جاتے ہیں۔ اسی دوران گوکتک نیچے گر جاتا ہے اور شہادت کے اعلیٰ درجے پر فائز ہو جاتا ہے۔ یہ دیکھ کر عثمان اور اس کے سپاہی چیخو پکار کر رہے تھے اور بہت غمگین ہو چکے تھے۔ پھر عثمان بہت غصے میں آ جاتا ہے اور کہتا ہے، صرف ایک ترک کے خون کے بدلے اگر میں نے 1000 ظالموں کا خون نہ بہایا تو میرا نام عثمان نہیں، اور تم تو ظالموں کے سردار ہو گیہاتو۔ ناظرین محترم، یہاں پر یہ ایپیسوڈ ختم ہو جاتی ہے۔